मंजिलों का रास्ता हूं मैं, कलम किताब और बस्ता हूं मैं, आईना हूं, शीशा हूं, इल्म व अमल का रिश्ता हूं मैं। मुझमें हर मौसम की खुशबू, फूलों का गुलदस्ता हूं मैं। नाम बनाना काम है मेरा, जामिया कराची नाम है मेरा। यूं समझिए, मैं एक बहुत तनावर दरख्त हूं। मेरी बेशुमार शाखें फलों से लदी हैं। मेरी नजरें कहकशाओं से आगे देखती हैं। मेरी जड़ें नौजवानों को जमीन से जोड़ने का सलीका सिखाती हैं। मेरे तैयार किए हुए जवान इस शहर, इस मुल्क, इस दुनिया के लिए तोहफा हैं। मैं कराची की आबरू, पाकिस्तान का फख्र, हसीन तरीन मादरे इल्मी हूं। मैं जामिया कराची हूं। मेरे दामन में हजारों किरदार आते हैं, अपना किरदार निभाते हैं और अपनी अपनी कहानियां लिखने के लिए निकल जाते हैं खालिक की फैलाई हुई जमीन की जानिब। मेरी दास्तान सुनने के लिए जरा ठहरिए, सोफे पर बैठ जाइए, सांस बहाल कीजिए। मैं अपना किस्सा सुनाती हूं मुख्तसर अल्फाज में। ये उन दिनों का किस्सा है जब नए नए पाकिस्तान में नई नई उमंगें जन्म ले रही थीं। इल्म, अमल, इखलाक पाकिस्तान की पहचान बन रहे थे। बड़ी जादुई रफ्तार थी उस वक्त। ऐसे में कराची के माथे पर पाकिस्तान के दारुल खिलाफा का झूमर सजा दिया गया। उस वक्त आला तालीमी और तहकीकी इदारे न होने के बराबर थे। आने वाले मुस्तकबिल के लिए, आने वाले उजले कल के लिए आला तालीम की शदीद तरीन जरूरत थी। उस वक्त के फैसला साजों ने हौसला किया और आला तालीमी इदारों के कयाम का फैसला किया। बड़े इरादे बड़े इदारे बनाते हैं। पाकिस्तान बनने के बाद जो पाकिस्तान के हिस्से में जो यूनिवर्सिटीज़ क़याम पाकिस्तान से पहले से थीं, उसमें 3 यूनिवर्सिटी आई थी। एक तो पंजाब यूनिवर्सिटी है, उसके बाद एक यूनिवर्सिटी थी यूनिवर्सिटी ऑफ ढाका सन 1927 में वो, और फिर तीसरी यूनिवर्सिटी क़याम पाकिस्तान से 6 या 7 महीने पहले सिंध यूनिवर्सिटी बनी। तो ये 3 थी। लेकिन कराची जो था वो समझ लीजिएगा कि हमारा दारुल खिलाफा, कैपिटल, फेडरल, ये सारी बातें जब हम करते हैं तो फिर इस पे ये सोच पैदा हुई कि यहाँ सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी और फेडरल यूनिवर्सिटी यहाँ बननी चाहिए। तो उसके लिए जाहिर है कि उस वक्त बहुत तजर्बेकार लोग, संजीदा लोग, आलिमान हैसियत के लोग काफ़ी थे। तो उन्होंने इस पे सोच विचार भी किया और जाहिर है कि जब यूनिवर्सिटी बनती है तो फिर उसके लिए जो बुनियादी जिसे आप डॉक्यूमेंट्स कहते हैं, वो चार्टर और वो सारी चीज़ें जो हैं वो उसकी तैयार की जाती हैं। तो उसके लिए इसका पेश खेमा हुआ और लोगों ने ये तैयारी शुरू कर दी। इन इदारों में जामिया कराची या दी यूनिवर्सिटी ऑफ कराची भी शामिल थी। कराची में सिंध यूनिवर्सिटी रोशनी के चिराग जला रही थी। इस मौके पर जरूरत महसूस की गई कि जामिया सिंध को हैदराबाद मुंतकिल कर दिया जाए और कराची में एक वफाकी जामिया कायम की जाए। इस तरह 23 जून 1951 को जामिया कराची का बाकायदा कयाम अमल में लाया गया। मैं उस जमाने में बंदर रोड से मुत्तसिल प्रिंसेस स्ट्रीट के कुर्बो जवार में 3 मुख्तलिफ इमारतों में वाक़े थी। जी, कराची यूनिवर्सिटी ने ऑपरेटिव शुरू किया था जो प्रिंसेस स्ट्रीट है हमारा, जो आजकल डॉ यूनिवर्सिटी, पुराना जो डॉ यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे कैंपस शुरू की गई। इट वाज वे बैक इन 1951। डॉ मेडिकल सिविल अस्पताल, ये पूरा इलाका, रंचोड़ लाइन, ये जो इलाका बनता था, इस इलाके में पहले जो इमारतें मिल सकी थी उस वक्त, वहाँ कराची यूनिवर्सिटी का क़याम अमल में आया। यानी वो जगह थी, चांद बीबी रोड कहलाती, जहाँ अब बहुत बड़ी इमारत SIUT की बनी हुई है। उससे पिछली सड़क जो जा रही है उस पे यूनिवर्सिटी की, जहाँ बाद में आजकल उन पुरानी इमारतों में एक लड़कियों का कॉलेज है, वो वहाँ मौजूद है।
لیکن وہ عمارتیں جو تھیں الگ الگ تھیں، ایک تو نہیں تھی ظاہر ہے، ان عمارتوں میں کراچی یونیورسٹی کے شعبہ جات جو ہے وہ پھیلے ہوئے تھے۔ جب یونیورسٹی اسٹیبلش کی گئی تو اس وقت بہت لمیٹڈ اسکیل کے اوپر یونیورسٹی شروع کی گئی۔ اس وقت ہارڈلی 50 کے قریب بچے تھے، انرولمنٹ تھی، اور 2 ہمارے پاس فیکلٹی اسٹیبلش کی گئی آرٹس اینڈ سائنس کے نام سے۔ اپنے قیام کے چند سال بعد میری باقاعدہ تعمیر کے لیے حکومت وقت کی جانب سے 2 ممکنہ قطع اراضی کی پیشکش کی گئی۔ ایک ساحل سمندر کے قریب موجودہ حبیب پبلک اسکول کے جنوب میں، اور دوسرا تھا کنٹری کلب روڈ، جسے اب یونیورسٹی روڈ بھی کہا جاتا ہے۔ سمندر کی قربت جمالیاتی ذوق کی تسکین تو کر رہی تھی، لیکن سمندری ہوا اور نمی سے مسلسل نبردآزما ہونے کی ہمت کرنے سے بہتر تھا کنٹری روڈ، آج کا یونیورسٹی روڈ۔ کنٹری کلب روڈ کے نصیب جاگ گئے اور 1279 ایکڑ اراضی راضی خوشی میرے موجودہ کیمپس کے نام کر دی گئی۔ یہ بات ہے غالباً سن 1959 کی۔ ہم جو تدبیر کرتے رہتے ہیں نا، یہ بھی تقدیر کا ہی حصہ لگتی ہے۔ اتنی پرانی بات آج بھی کل کا قصہ لگتی ہے۔ ذرا تصور تو کیجیے، اگر جامعہ کراچی یعنی میں ساحل سمندر پر واقع ہوتی تو میرا مزاج کیا ہوتا؟ میرا ہر طالب علم بہت اچھا تیراک بھی ہوتا، لیکن وقت اپنے مقام کا تعین خود کرتا ہے۔ گریجولی یہ ریئلائز کیا گیا جو شہر کی آبادی جس تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے اور جس طریقے سے ڈسپلن کی ایکسپینشن ہو رہی ہے، اس کے لیے خاص طور پہ ایک جگہ ہونی چاہیے جہاں پہ ہم یونیورسٹیز کو بنا سکیں۔ تو اس وقت فیصلہ کیا گیا اور پرنسس اسٹریٹ سے تقریباً 15 کلومیٹر کے ڈسٹنس کے اوپر اس کیمپس کا افتتاح کیا گیا۔ یہ ان دنوں کا قصہ ہے جب کراچی کا 0 پوائنٹ ہوا کرتا تھا گرو مندر۔ وہ کہاوت سنی ہے نا آپ نے، اندر ہی اندر گرو مندر۔ یہ کہاوت بھی یہیں جنمی ہے۔ کراچی شہر کے وسط یعنی گرو مندر سے 12 میل دور جنگل میں، ویرانے میں، بیابان میں علم و ادب کے پروانوں کا میلہ سجا دیا۔ جو جگہ مل سکتی تھی اس میں اس وقت وہ تھی، اس کے بعد کی بھی جگہیں ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ جب یہ آباد ہوئی ہے یونیورسٹی، تو اس سے آگے تک، اب تو آپ آگے تک چلے جاتے ہیں نا، ایک بڑی سڑک ہے، 2 رویہ سڑک چلی جا رہی ہے، تو اس وقت کچھ نہیں تھا۔ یونیورسٹی کے بعد اگر کوئی آپ کہہ لیں آبادی یا کوئی آثار، وہ تھے اوجھا سینیٹوریم کے۔ یہ سینیٹوریم پرانا بنا ہوا تھا، اور اگر پرانی بس سروس تھی تو وہ وہاں جا کے چند بسیں چلتی تھیں، وہ اوجھا سینیٹوریم پہ ختم ہو جاتی تھیں، پھر یونیورسٹی میں سے نکلتی ہوئی اس سڑک پہ واپس چلی جاتی۔ اس وقت کا کراچی پرانی سبزی منڈی سے آگے نہیں پھیلا تھا۔ جب یہ خبر کراچی میں پھیلی تو کہیں حیرانی ہوئی، اتنی دور، کہیں پریشانی ہوئی، جائیں گے کیسے، اور کہیں شادمانی ہوئی، کیا کام کر دکھایا۔ اس سلسلے میں بعض مورخین رنچھوڑ لائن سے کراچی یونیورسٹی کی منتقلی کی داستانیں بھی سناتے ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ جب یونیورسٹی تیار ہو گئی تو رنچھوڑ لائن کیمپس میں پڑھنے والے طلبہ نے باقاعدہ طور پر ایک پیدل جلوس نکالا اور مارچ کرتے ہوئے اس وقت کے وائس چانسلر کے پاس کراچی یونیورسٹی پہنچے۔ وائس چانسلر جو ہے وہ ہیڈ آف دا انسٹیٹیوشن ہوتا ہے، اور جو پہلے ہیڈ آف دا انسٹیٹیوشن تھے وہ ABA حلیم صاحب تھے، جو کہ علی گڑھ کے اندر پرو وائس چانسلر رہ چکے تھے، اور آزادی کے بعد انہوں نے کراچی یونیورسٹی کے پہلے وائس چانسلر بنے، اور ان کا تعلق پولیٹیکل سائنس سے تھا۔ جامعہ کراچی کے دوسرے شیخ الجامعہ جناب پروفیسر بشیر احمد ہاشمی جامعہ کراچی کی تعمیر کے لیے بہت فعال رہے۔ انہوں نے شہر سے 12 میل پرے ویرانے میں پڑاؤ ڈالا اور اپنی ذاتی نگرانی میں تعمیراتی کام شروع کروایا۔ بالآخر 18 جنوری 1960 کو جامعہ کراچی کنٹری کلب یعنی یونیورسٹی روڈ پر منتقل ہو گئی۔ شیخ الجامعہ، اساتذہ، ملازمین، طلبہ و طالبات، عمائدین، شہر اور حفاظ کرام کنٹری کلب روڈ سے جامعہ کراچی کی مرکزی انتظامی عمارت تک ایک قافلے کی صورت میں تشریف لائے، اور اس مختصر سے سفر میں 30 حفاظ کرام نے قرآن کریم کی تلاوت مکمل کی۔ جامعہ کراچی کا یہ نیا مقام جامعہ نگر کہلایا۔ 18 جنوری تھی سن 1960 کی، جب پرانی اس سے
इस नए कैंपस पे कराची यूनिवर्सिटी मुंतकिल हुई। वो मुंतकली की भी एक बहुत बड़ी तकरीब थी और अभी इस वक्त लोग सुन रहे हैं तो मैं उनके इस हवाले से बता दूं कि नए कैंपस पे जब गए हैं तो ये दिन जो जनवरी का सन 60 की बड़ा अहम दिन था। और उसमें देखिए कि यूनिवर्सिटी जो लोग गए हैं उन्हें पता है कि सड़क से लेके और अंदर यूनिवर्सिटी की एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डिंग तक एक लंबा रास्ता है। तो ये जो जुबली गेट कहलाता है, इस पर कोई बाउंड्री भी नहीं थी, कुछ भी नहीं था, सीधे रास्ते। तो वहाँ तमाम तालिब इल्म, सारे असातिज़ा जो भी थे, जितने भी थे उस वक्त, मेरा ख्याल है उस वक्त तादाद कोई सब मिला लेंगे तो यूनिवर्सिटी में 1-1,500 तालिब इल्म और उस्ताद और ये सब मिला के। इसके अलावा जो शहर के अमायदीन थे वो, और जो ख़ास बात है वो ये कि वहाँ जुबली पे जमा हो गए 30 कारी जो हाफिज कुरान थे। और फिर आप ये देखिए कि आगे आगे वो हाफिज कुरान और वो कुरान के 30 पारे वो पढ़ते हुए, समझ लीजिएगा कि वो उस जुबली उस पे पहुँचे, सिल्वर जुबली से, जहाँ अब एडमिनिस्ट्रेशन की बिल्डिंग नहीं बनी है, साइड में उसकी पुरानी बिल्डिंग थी, एक मैदान था छोटा सा, यहाँ वो पहुँचे सब के सब। और वहाँ कुरान, एक पूरा कुरान ख़त्म हो गया था। फिर वहाँ उसकी एक दुआ की गई इज्तिमाई। इस तरीके से ये कराची यूनिवर्सिटी जो है ये उसका पहला दिन शुरू हुआ। इस नए मकाम पर मेरी मुंतकली के बाद एक नज्म भी मशहूर हुई जिसने यूनिवर्सिटी के नौजवानों के लबों पर भी जगह बनाई और अखबारात की जीनत भी बनी। नज्म का उन्वान था शहर से 12 मील परे एक अलबेली बस्ती। शहर से 12 मील परे है एक अलबेली बस्ती, यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी। यहाँ का हर एक लड़का खुद को यूसुफ सानी समझे, यहाँ की हर एक लड़की खुद को हुस्न की रानी समझे। रॉक हुडसन के पोज बनाएं सारे लंबे लड़के, खुद को ऑडी मर्फी समझें, कद हैं जिनके छोटे। यूको टॉनी बनकर निकले, नाक है जिनकी चपटी। यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी। पॉलिटिक्स का पढ़ने वाला नोट को वोट से तोले, मुआशियात का पढ़ने वाला हातिम ताई को मात करे, एमए उर्दू करने वाली अंग्रेजी में बात करे। टेडी कपड़े पहन के निकले दीनियात की लड़की। यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी। यहाँ की हमने देखी हर एक शान निराली, कैंटीन तो आबाद है, क्लासरूम सब खाली। आपको शायद ये बात जानकर हैरत हो कि उस जमाने में पाकिस्तान के मुआशी हालात इतने बेहतर थे कि जामिया कराची की तामीर के लिए आर्किटेक्ट का इंतखाब करने एक वफद यूरोप के दौरे पर गया और आलमी शोहरत याफ्ता फ्रांसीसी आर्किटेक्ट माइकल एकोशॉर्ट का इंतखाब किया गया। ये वो अजीम माहिर तामीरात थे जिन्होंने दुनिया के कई मुमालिक में जामियात और दीगर प्रोजेक्ट्स बनाए। 1985 में माइकल एकोशॉर्ट के विसाल के बाद उनकी तामीराती काम को बैनुल अक़वामी विरसा करार दिया गया। जो सबसे इम्पोर्टेंट बात थी कि जिस वक्त ये कैंपस बनाई गई तो उस वक्त हमारे पास कोई ग्रिड स्टेशन नहीं थी कराची के अंदर, तो इलेक्ट्रिसिटी के शॉर्टेजेस थे। सो उसके मद्देनजर रखते उन्होंने इस कैंपस को डिज़ाइन किया कि इस कैंपस के अंदर जो है वो नेचुरल तरीके से, किस तरीके से एक ठंडक हो और हम शॉर्टेज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के बावजूद भी अपनी तालीम को जारी रख सके। तो आपने अगर डिज़ाइन देखा होगा क्लास स्ट्रक्चर की, तो उसके अंदर आपको साउंड सिस्टम की रिक्वायरमेंट नहीं है। 100-150 भी बच्चा हो तो एक स्ट्रक्चर है जिसके तहत जब आप बोलते हैं तो उसको इको पिक करता है और वो पूरे क्लासरूम तक जाता है। दूसरी बात जो उन्होंने ख़ास तौर पर ख्याल रखी, क्रॉस वेंटिलेशन। तो आज के दौर में भी जब हम अर्बन प्लानिंग की बात करते हैं तो उस वक्त बहुत कम लोगों ने तवज्जो दी, मगर 1955 के अंदर उन्होंने इस चीज़ को इंस्टॉल किया कि जी क्रॉस वेंटिलेशन होनी चाहिए। फिर क्योंकि डेफिनेटली कराची यूनिवर्सिटी एक डिजर्टेड प्लेस था तो उन्होंने कोशिश की कि इसकी प्लांटेशन ऐसी हो कि इसको एक प्लांटेशन करके एक ग्रीन बनाया जाए और ताकि बिल्डिंग के साथ वो
اس کی خوبصورتی ٹھیک ہو سکے. تو آئی تھنک اس دور کے حساب سے، بلکہ آج کے دور کے حساب سے یہ جو آرکیٹیکچر ہے اٹس اے پیس ہے، ایکسلنس ہے، جو کہ آئی تھنک ہمیشہ کے لیے ایک تاریخ کا حصہ ہے. وہ جس نے اسے بنایا ہے اس نے اسٹڈی کی ساری موسمیات اور اس سے لے کے ہر سے کہ کس طریقے سے ہے، ہوا کے رخ کون سے ہیں، زیادہ کیسے رہتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ جس طرز پہ وہ شعبہ جات بنے ہیں اور جس طریقے سے وہ ہیں، تو ان میں خاص طور سے وہ حصہ کہ جس میں کلاس رومز ہیں ان کا مغربی اس میں اس کی کھڑکیاں اور اس کے دریچے وہ سارے کھلتے تھے، اور اس طرف ہوا کے گزر کے لیے کھڑکیاں خاص طور کی ایسی بنائی گئی تھیں کہ جیسے آپ کھولتے لوورس ہوتے ہیں نا، جیسے اس طریقے سے. جامعہ کراچی یعنی میرے تیسرے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اشتیاق حسین قریشی صاحب مقرر ہوئے، جو 10 سال اس عہدے پر فائز رہے. ان کے دور میں نے بڑی ترقی کی، متعدد نئے شعبہ جات کی بنیاد رکھی گئی اور اسی تناسب سے تدریسی عملے کی تعداد میں بھی اضافہ کیا گیا اور تعمیراتی کاموں کو پایہ تکمیل تک پہنچایا گیا. اس کے علاوہ شاندار لائبریری کی بنیاد کو خاطر خواہ توسیع دی گئی. ڈاکٹر اشتیاق حسین قریشی کے دور میں 1965 کی جنگ بھی آئی اور جامعہ کراچی کے لیے مالی مشکلات کا آغاز ہوا. دارالخلافہ کی اسلام آباد منتقلی کے باعث جامعہ کراچی کی وفاقی حیثیت بھی متاثر ہونا شروع ہو گئی اور بالآخر 1973 کے یونیورسٹی ایکٹ کے بعد جامعہ کراچی ایک صوبائی یونیورسٹی کے طور پر سامنے آئی. جب 1973 کے اندر کیپٹل شفٹ ہو چکا تھا 63 کے بعد اور نیا کانسٹیٹیوشن بنا، تو ایکٹ آف پارلیمنٹ کے تحت پھر کراچی یونیورسٹی کو سندھ لیجسلیشن کے ذریعے سندھ یونیورسٹی کی اسٹیبلشمنٹ ایکٹ آف پارلیمنٹ کے تحت. تو اٹ واز بیسکلی ٹیکنیکل ریزن کی وجہ سے ہے، کوئی ایڈمنسٹریٹو ریزن کی وجہ سے فیڈرل لیجسلیشن اور پروونشل لیجسلیشن نہیں کی گئی. جامعہ کراچی میں اس وقت 9 کلیہ جات ہیں اور صبح و شام کے پروگرامز میں ریگولر طلبہ و طالبات کی تعداد تقریباً 43,000 ہے. جامعہ کراچی میں کل 54 شعبہ جات اور 24 سینٹرز اور انسٹیٹیوٹس ہیں. اور یہ ریسرچ انسٹیٹیوٹس جو ہے وہ بہت اہم ہوتے ہیں کسی بھی تعلیمی ادارے کے لیے، کیونکہ یونیورسٹیز کا بنیادی طور پہ 2 کام ہیں، ایک ٹیچنگ ہے اور ایک دوسرا ہم کہتے ہیں ریسرچ ہے. ریسرچ کے ذریعے ہم ٹرانسفر آف نالج کی بات کرتے ہیں. تو ہمارے بہت سارے سینٹرز انٹرنیشنلی ویل ریکگنائز ہیں. علاوہ ازیں جامعہ کراچی سے الحاق شدہ کالجز اور پرائیویٹ BA، BCom اور MA کرنے والے طلبہ و طالبات کی تعداد 1.5 لاکھ سے زائد ہے. جامعہ کراچی کا شمار ملک کی عظیم درسگاہوں میں ہوتا ہے. جامعہ اس وقت مندرجہ ذیل فیکلٹیز میں تدریس کی سہولتیں فراہم کر رہی ہے. فیکلٹی آف ایجوکیشن، فیکلٹی آف انجینئرنگ، فیکلٹی آف اسلامک اسٹڈیز، فیکلٹی آف لا، فیکلٹی آف مینجمنٹ سائنسز، فیکلٹی آف میڈیسن، فیکلٹی آف فارمیسی، فیکلٹی آف سائنسز اور فیکلٹی آف سوشل سائنسز. یہ سب کراچی یونیورسٹی ہے. آپ پاکستان میں پہلا مینجمنٹ سائنسز کا جو ماشاءاللہ اب IBA ہے، انسٹیٹیوٹ آف خود ڈگری ایوارڈنگ ہے اس وقت، مگر یہ کراچی یونیورسٹی کا تھا. یہ کراچی یونیورسٹی کا بزنس اسکول یہ جو اس وقت کراچی یونیورسٹی کیمپس پہ ہے، اور پرانا جہاں اسے بنایا تھا شہر میں گارڈن روڈ سے آپ آئیں تو وہاں پرانا کیمپس ہے وہ بھی. یہ سب یہ ابتدا ہوئی اس کی اس طریقے سے چلی ہے. تو میڈیکل اسکول، اب یہ ڈا وغیرہ یہ کراچی یونیورسٹی کا میڈیکل اسکول یہ تھا. انجینئرنگ NAD پہلے کالج تھا، NAD انجینئرنگ کالج ایفیلیٹڈ تھا، کراچی یونیورسٹی کا تھا. اس زمانے میں جتنے بھی ڈگریز اور انجینئر آپ کو ملیں گے وہ کراچی یونیورسٹی میں ہیں. پھر یہ ادارے بنتے ہیں ضرورتوں کے حساب سے. منزلوں کا رستہ ہوں میں، قلم، کتاب اور بستہ ہوں میں، آئینہ ہوں، شیشہ ہوں، علم و عمل کا رشتہ ہوں میں. مجھ میں ہر موسم کی خوشبو، پھولوں کا گلدستہ ہوں میں.
नाम बनाना काम है मेरा, जामिया कराची नाम है मेरा। चलिए किस्सा मुख्तसर करते हुए अब जाने का कसद करते हैं। अगले हफ्ते फिर हमारी मुलाकात हो रही है, जिसमें हम जामिया कराची के कुछ जदीद, अनोखे और दिलचस्प इदारों की दहलीज पर कदम रखेंगे। जामिया के ट्रांसपोर्ट के निजाम पर भी नजर डालेंगे और यूनिवर्सिटी में तलबा तंजीमों के हवाले से सवाल उठाएंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई कराची यूनिवर्सिटी की जमीन के नीचे सदियों पुरानी तहजीब के आसार मिले हैं या नहीं।